बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दुआ ज़हरा बाजियाब हो गई है, दुआ ज़हरा मिल गई है। कराची से लापता होने वाली दुआ ज़हरा लाहौर से कैसे मिली? पुरस्रार कहानी अपने अंजाम को तो पहुँची, लेकिन बहुत से सवालात जो है वो छोड़ गई है, जो मैं आपके गोश गुजार करूँगी। आपको याद ही है, आपको मालूम है कि मैं जब भी कोई वीडियो करती हूँ तो मेरा मतलब एक मैसेज पहुँचाना भी आप तक होता है। मैंने दुआ ज़हरा पे पहले वीडियो की और मैंने आप लोगों से इस्तदा की कि खुदा के लिए उसके वालिदैन बहुत परेशान है। उनको आप मज़ीद इस तरह की गलत बातें करके कि टैबलेट वो साथ लेकर गई, वो बच्ची जो है वो खुद गई है, किसी के साथ बैठ कर गई है, अपनी मर्ज़ी से गई है, इस तरह की बातें आप लोग करते रहे। और मैंने आप लोगों से यही एक दरख्वास्त की कि आप इस तरह की बातें ना करें। वो लोग इस वक्त बहुत परेशानी के आलम में है। इब्तदाई तौर पर जब मैं आपको सारी चीज़ें बता रही थी कि एक कैमरा जिससे देखा जा सकता था, वहाँ पर तो नहीं देखा गया कि उस लड़की को कोई लेकर जा रहा है या वो खुद जा रही है, लेकिन दूसरी साइड का कैमरा जो है वो अवेलेबल नहीं था। उसके बाद ये भी कहा गया कि गली चूँकि बहुत तंग थी, इसलिए कोई गाड़ी तो नहीं आ सकती, कोई मोटर बाइक या कोई रिक्शा हो सकता है। उसके वालिद को कुछ लोगों के ऊपर शक भी था, उन लोगों के नाम भी उन्होंने बताए, उन लोगों को भी पकड़ा गया, उनसे भी पूछगिछ की गई। फिर उसके बाद एक घर था जिसमें कैमरा लगा हुआ था, लेकिन वो लोग शुरू में पहले अपना कैमरा जो है वो नहीं हवाले कर रहे थे, लेकिन जाहिर सी बात है जब पुलिस उनसे तफ्तीश करती है, उन्हें सब चीज़ें हैंड ओवर करनी पड़ती हैं, तो उसमें पुरस्रार तौर पर उस दिन की वीडियो गायब थी जिस दिन के दुआ अगवा हुई है। इस पे ये था कि या तो ओवरराइट हो गई है वीडियो या फिर जानबूझ के डिलीट की गई है। अभी इस पे भी देखेंगे कि क्या उस घर के लोगों का भी कोई ताल्लुक है उन लोगों के साथ जो कि दुआ को ले जाने वाले थे। अभी मैं आपको बताऊंगी कि दुआ कहाँ पर है, दुआ ने क्या बयान दिया है, दुआ ने कुछ बातें की हैं, दुआ का जल्दी एक वीडियो बयान भी रिकॉर्ड किया जाएगा और रिलीज़ किया जाएगा। ये सब कुछ क्या है, लेकिन उससे पहले कुछ बातें उसके वालिद ने की है, वो मैं आपके गोश गुजार करना चाहती हूँ। मुझे बहुत दुख है, अल्लाह ताला उनको सब्र दे इस वक्त में, क्योंकि लोग भांत भांत की बातें भी करेंगे, तकलीफ़ भी देंगे, लेकिन वालिदैन से एक इस्तदा है अपने बच्चों के साथ दोस्ती वाला ताल्लुक़ पैदा करें। वो एक ज़माना था जब वालिदैन बच्चों के ऊपर सख्ती करते थे और बच्चे काबू में आ जाते थे, लेकिन अब ये जो ज़माना है ये बड़ा ही मुश्किल दौर है, ये बड़ा पुराशोभ दौर है। ऐसे में अगर आप अपने बच्चों को दीवार से लगाएंगे, आप अपने बच्चों के ऊपर ज़्यादा सख्ती करेंगे तो बच्चे रिबेलियस भी हो सकते हैं। मैंने पहले आपसे ये भी कहा था कि आप खुदा के लिए मत कहें वो बच्ची भाग गई है, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। इसके वालिद ने कहा कि मुझे बड़ी तकलीफ़ हो रही है कि लोग जब कहते हैं कि बच्ची के साथ टैबलेट जो है वो टैबलेट लेकर गई है, वो अपनी मर्ज़ी से गई है, और लास्ट सर्चेज़ उसके ऊपर कोर्ट मैरिज की थी, शादी किस तरह से की जाती है उसके बारे में सर्चेस थी। तो उसके वालिद कहते हैं कि मैं इस चीज़ से बड़ा तकलीफ़ में आता था। मैं उसके वालिद ने ये बात बताई है, उनके अपने इंटरव्यू में ये बात है। उन्होंने कहा कि मेरी बच्ची जो है, जब उसका 7 इंच का वो टैबलेट है और वो जीन्स ज़्यादातर पहनती थी, तो जब वो बाहर कोई काम उसकी वालदा कहती थी कि ये कर दो, ये उठा दो, ये रख दो, तो वो अगर गेम्स कोई खेल रही होती थी तो उस टैबलेट को अपनी पॉकेट में डाल लेती थी और पॉकेट में डालने के बाद वो अपने काम की तरफ चली जाती थी। इसी तरह से जब हमने इसको कहा कि गार्बेज जो है वो नीचे फेंकाओ, तो उस वक्त भी इसने ये अपनी पॉकेट में डाला और उसके बाद वो वहाँ से चली गई। तो इस चीज़ को प्लीज़ बुनियाद ना बनाएं कि बच्ची जो है वो टैबलेट लेकर गई है क्योंकि उसका मकसद था भागना और वो भाग कर गई है। फिर उसके बाद इसके वालिद ने कहा कि मैं बड़े दुखी और भारी दिल के साथ ये बात आपको बता रहा हूँ, मेरा दिल नहीं कर रहा ये बताने को, लेकिन जितनी भांत भांत की बातें हो रही हैं तो मैं एक बात और बता दूँ कि जिस वक्त मेरी बच्ची घर से गायब हुई है, तो मैं चूँकि बाप हूँ, मैं हर एंगल से देख रहा था, सोच रहा था, जबकि बच्ची छोटी है, 14 साल की उनके मुताबिक। तो उन्होंने कहा कि मैंने सबसे पहले अपनी बीवी से पूछा, मैंने अपनी बीवी से सबसे पहले पूछा कि तुम्हारा कोई जेवर तो गायब नहीं हुआ? उसने कहा नहीं। फिर मैंने उसे पूछा कोई घर में पैसे थे, वो तो गायब नहीं हुए? उसने कहा नहीं। तो वो कहता मैं ये बात सिर्फ आपसे इसलिए कह रहा हूँ कि उसके कपड़े घर में मौजूद हैं, जूते मौजूद हैं, पैसे मौजूद हैं, ज्वेलरी मौजूद है। अगर उसने भागना होता तो वो ये सब चीज़ें लेके जाती। अब जब ये बच्ची बाजियाब हुई है तो मुझे उसके वालिद के ये जुमले याद आ रहे हैं, इसलिए मेरे जहन में बहुत से सवालात हैं। मैं वो आपके सामने रख दूँगी, किस तरह बाजियाब हुई है वो भी आपको पता लगता है। उसके बाद इसके वालिद ने कहा कि लोगों ने मुझसे सवालात किए, लोगों ने मुझसे सवालात किए कि बच्ची स्कूल क्यों नहीं जाती। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरी बच्ची स्कूल जाती थी। वो क्लास 4 में थी जब कोविड आया, क्लास 5 में वो प्रमोट हुई विदाउट एनी एग्ज़ाम्स, फिर क्लास 6 में भी वो प्रमोट हुई। लेकिन हमारी फैमिली में इतनी डेथ्स हुई, 2-4 बड़ी करीब की, मेरे ससुर की भी कोविड की वजह से, कि हम बहुत डर गए थे। मैं बहुत खौफजदा हो गया था और इस खौफ की वजह से मैं नहीं कोई फ़ैसला कर पा रहा था कि मैं अपनी बच्ची को भेजूँ इससे पहले कि मैं उसकी वैक्सीनेशन कराऊँ। फिर उन्होंने वैक्सीनेशन कार्ड्स भी दिखाए, उन्होंने कहा कि अब उसकी वैक्सीनेशन हो गई थी, ये उसका बस्ता तैयार है, उसको हमने अब स्कूल भेजना था। तो ये हम फैसले कर चुके हुए थे। तो उन्होंने ये बातें कुछ क्लियर की थी। अब मैं ज़रा आ जाती हूँ असल वाक़े की तरफ। असल वाक़या अब कुछ इस तरह से हुआ है। ये बच्ची कहाँ से मिली है? ये 14 साल दुआ ज़हरा बेसिकली ये कराची से गायब हुई थी और ये मिली है लाहौर से। अब मैं आपको बताऊँ कि बड़ी टेक्निकली टीमों ने इसको सर्च किया था लाहौर की। वहाँ ज़ाहिर सी बात है बहुत से सोशल मीडिया ग्रुप्स थे जिनके ऊपर इस बच्ची की तस्वीर जो है
وہ شیئر کر دی گئی تھی. لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، جو شہر تھے پاکستان کے ان سب میں، تھانوں میں، ہر جگہ اس بچی کی تصویر جو ہے وہ بھیج دی گئی تھی. اب یہ بچی جو ہے اس نے خود پیش ہو کر دیا ہے یہ گواہی کہ نہیں، ابھی اس کے بارے میں مزید چیزیں سامنے آئیں گی، لیکن یہ بچی جو ہے یہ بازیاب ہوئی ہے. یہ اس نے کہا کہ میں اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کے گئی ہوں. اب چونکہ وہ یہ کہہ رہی کہ میں اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کے گئی ہوں، لگتا ایسا ہے کہ اس نے خود جو ہے تھانے میں جا کے پیش ہوئی ہے، کیونکہ جب بات اتنی پھیل گئی، ہر جگہ ویڈیوز، تصاویر، سب کو پتہ ہے، اور پتہ ہے کہ اس پہ بہت سخت سزا بھی ہو سکتی ہے. بیسیکلی بڑے دکھ کے ساتھ مجھے یہ بتانا پڑا ہے کہ اس بچی نے کورٹ میرج کر لی ہوئی ہے، یہ بتایا گیا. ابھی تک کی معلومات ایٹ دس ٹائم، دس از لائک 2:30 جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں. اب جب میں یہ اپلوڈ کروں گی اور جب آپ تک پہنچے گی تو میں نہیں کہہ سکتی اس وقت تک صورتحال جو ہے وہ کیا بدل گئی ہوگی. میں اس کے اوپر ایک اور ویڈیو کروں گی، آپ کو پوری ڈیٹیل دوں گی. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دعا زہرا جو ہے اس نے نکاح نامہ جو ہے اس کا حاصل کر لیا گیا ہے، اور لڑکی چونکہ انڈر ایج ہے تو اس پر اب وہ کیس بھی ظاہر سی بات ہے اس دوسرے شخص کے اوپر بن سکتا ہے. لیکن اس نے تھانے میں پیش ہو کر یہ کہا ہے کہ میں اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کر گئی ہوں، اور یہ لڑکی کراچی سے اب لاہور میں ملی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ کہیں سے کوئی پتہ نہیں لگ سکا. ظاہر سی بات ہے جس نے بھی جو شخص بھی ساتھ لے جانے والا تھا یا جو بھی فیملی تھی، انہوں نے شاید اس بات کا بھی خاطر خواہ خیال رکھا ہے کہ کیمراز کہاں کہاں لگے ہیں، اس طرف سے گئے ہیں جہاں سے پتہ نہیں لگ سکا. پھر اس کے بعد جو ایک شروع میں جس چیز کو میں بڑا کہہ رہی تھی کہ یوں نہیں کہنا چاہیے کہ سرچز کے اندر کورٹ میرجز اور یہ چیزیں آئی ہیں، تو اس پر پھر اب سوال ضرور اٹھ رہے ہیں. دیکھیں، ہم پہلے جب بھی رپورٹنگ کرتے ہیں، میں جب رپورٹنگ کرتی ہوں خاص طور پہ، میں بے حسی کا مظاہرہ نہیں کرتی. میں کوشش کرتی ہوں کہ کوئی ایسی بات نہ کیجیے. میں آپ کو بتاؤں، سچ مانیے، 14 سال کا بچہ کوئی اس کا ذہن نہیں ہوتا. اگر اس بچی سے غلطی ہوئی ہے، ہم لوگ بڑے ظالم ہیں، ہم کسی کو سپیس نہیں دیتے. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بچی گئی کیوں اور کس طرح سے گئی، لیکن یہ اس بچی کو ہمیں سپیس دینا ہے، ہمیں اس کے والدین کو سپیس دینا ہے. آپ لوگ ڈریے کہ خدا نہ خواستہ کسی اور کے گھر میں اس طرح کا حادثہ ہو. اپنے گھر میں پہلے سے چیزوں کو درست کیجیے، اپنے بچوں سے کلوز ہوئیے. اپنے بچوں کے ساتھ آپ کا ایسا تعلق ہونا چاہیے کہ آپ کو پتہ ہو کہ وہ کیا فیل کر رہا ہے، وہ کیا چاہتا ہے. یہ نہیں کہ آپ اس کے ٹیبلٹس نکال کے یا اس کے فون نکال کے آپ صرف اس کو چیک کریں اور آپ سمجھیں کہ میرا کام پورا ہو گیا. آپ اپنے بچے کو اعتماد دیں کہ اگر تمہیں کوئی پسند ہوگا تو ہم تمہاری شادی کریں گے. اگر تم کچھ چاہتے ہو تو ہم سے شیئر کرو، تمہاری کیا نیڈس ہیں، تمہاری کیا خواہشات ہیں. بچہ بہت زیادہ اگر آپ اس کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں تو مت کیجیے اس طرح. میں وہی کہہ رہی ہوں کہ یہ بڑا پراشوب زمانہ ہے، اور یہ وہ وقت ہے کہ بچوں کے پاس بہت سے راستے ہیں، بہت سے طریقے ہیں. ہم لوگ ابھی ظاہر سی بات ہے اگلی جنریشن جو ہوتی ہے، پچھلی جنریشن کو بہت سی چیزوں میں بیوقوف آرام سے بنا لیتی ہے، لیکن بچے کو بچے ہونے کا مارجن دیا جائے. اور ابھی بھی میرے ذہن میں سوالات ہیں، کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس لڑکی کو کوئی ڈرایا دھمکایا گیا ہو، کیونکہ اس کے والد نے کہا کہ گھر سے نہ کپڑے غائب ہیں، نہ پیسے غائب ہیں، نہ جولری غائب ہے. اس کے علاوہ ٹیبلٹ کا جو انہوں نے بتایا ساتھ لے جانے کا، تو وہ اتنا چھوٹا سا ٹیبلٹ تھا کہ وہ اس کے پاکٹ میں آسانی سے آ سکتا تھا. تو ہمیں اس چیز کو ابھی بھی شک کا فائدہ دینا چاہیے، انلیس اس بچی کا بیان سامنے آ جائے، اور پھر وہ جب چلے تو پھر اس کے بعد پتہ لگے کہ بیسیکلی ہوا کیا ہے. پولیس نے بہت سی ریڈز کی، یہ بچی نہیں مل پائی. پولیس نے کلیم کیا کہ یہ بچی جو ہے اس نے گھر اکیلے چھوڑا ہے، اپنی مرضی سے گئی ہے، لیکن فیملی نے اس کو ریجیکٹ کیا. یہاں تک کہ SHO کو معطل کیا گیا، جس نے وہ CCTV کیمرہ جو ہے ریلیز کیا فوٹیج، جس میں ایک بچی کو ایک وین میں جاتے ہوئے دکھایا گیا تھا. لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بچی جو ہے ان کے ہمسائے کی لڑکی تھی. اب اس پر جو مہدی کاظمی صاحب ہیں، جو اس بچی کے والد ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ مجھے اس پروگریس کے بارے میں ابھی تک نہیں پتا. وہی بات میں کر رہی ہوں، ابھی 2:30 تک جو میری معلومات ہے اس کے مطابق مہدی کاظمی صاحب نے کہا مجھے ابھی تک نہیں معلوم، نہ ہی مجھے کوئی کانٹیکٹ کیا گیا ہے. اور ان کی بچی جو ہے وہ ابھی تک اس کے بارے میں ان کو اس وقت تک کبھی نہیں بتایا گیا. معذرت کے ساتھ میں ایک اور چیز دیکھ رہی تھی جس میں اس کی والدہ نے کہا تھا کہ اگر میری بچی بازیاب نہ ہوئی، میں نہیں چاہتی کہ وہ ایک اور زینب کی طرح وہ والا معاملہ ہو. مجھے اپنی بچی زندہ چاہیے، اور جس کسی کے پاس میری بیٹی ہے تو وہ میری بیٹی کو واپس کر دے، ہم ان کے اوپر کوئی کیس نہیں کریں گے. تو ہو سکتا ہے معاملہ کچھ اس طرح کا بھی ہو. ہمیں پھر بھی شک کا ایک مارجن رکھنا چاہیے. 14 سال کی بچی کوئی اتنی سمجھدار نہیں ہوتی، تو خدا کے لیے لوگوں کے اوپر الزامات لگانے، باتیں کرنا، مسلک کا، مذہب کا وہ ایک کارڈ استعمال کرنا، ان سب چیزوں کو چھوڑ کر ان چیزوں سے بالاتر ہو کر ایک والد کی، ایک والدہ کی طرح دیکھیے. اور ہر ایک کی عزت کو، اپنی عزت سب کی سانجھی ہوتی ہے. جب آپ کسی کی طرف انگلی کرتے ہیں، اشارہ کرتے ہیں، تو باقی انگلیاں آپ کی طرف ہوتی ہیں. آپ بھی، میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے مکافات عمل. ہم جو کسی کے بارے میں کچھ بولتے ہیں تو وہ سب کچھ ہمارے اوپر آتا ہے. تو خدا کے لیے ظالم نہ بن جائیے گا، مارجن دیجیے گا. ویٹ کرتے ہیں وہ بچی کیا بیان دیتی ہے. اور میں اگلا ایک اور کیس آپ کو نوشین کاظمی نامی لڑکی کے بارے میں بتاؤں گی، جو کہ اپنے گھر سے اسی طرح سے کراچی سے غائب ہوئی ہے. اور وہ معاملہ کیا ہے وہ آپ میری نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.